नाज़रीन व सामीन, अल्लाह पाक के फ़ज़ल व करम से इस वक्त हम इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की मस्जिद में बुखारा में मौजूद हैं। ये वो मस्जिद है जहाँ हज़रत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह का फैज़ पूरी दुनिया में फैला। इमाम मुस्लिम, इमाम तिरमिज़ी जैसे मुहद्दिसीन ने इमाम बुखारी रहमतुल्लाह के सामने यहाँ बैठकर ज़ानुए तलम्मुस को तय किया है। 40 साल तक इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस मस्जिद में हदीस का दर्स दिया है। कहा जाता है कि 70 या 80 हज़ार उलमा को इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बुखारी शरीफ का खुद दर्स दिया। आज यहाँ लाइटें हैं, हीटिंग का सामान है। उस ज़माने में बिजलियाँ भी नहीं थी, हीटिंग भी नहीं थी, सर्दी और बर्फ़बारी होती है यहाँ। ये पूरी मस्जिद में हुजरा टाइप के कमरे बने हुए हैं, जैसे तालिब इल्म और स्टूडेंट के रहने के लिए जगह बनाई जाती हैं। ये सामने मस्जिद के मदरसा भी है, जिसको मदरसा अमीर अरब कहा जाता है। इसी मदरसे की वो आप उसको ब्रांच या शाख कह सकते हैं। यह हमारी खुशकिस्मती है कि अपने हज़रत जी की बरकतों से अल्लाह पाक ने हमें ऐसे ऐसे मकामात में आने की तौफीक दी है जो हमारे वहमो गुमान, ख्वाबो ख्याल में भी नहीं है। और ये सारी दीन की निस्बतों की बरकतें हैं, वरना कौन अपना वतन छोड़कर बुखारा को देखने आता और इमाम बुखारी की इस मस्जिद को देखने आता। जब इंसान दीन वालों के साथ जुड़ता है तो दीन की निस्बतों की बरकतें ऐसी अल्लाह नसीब करता है कि उन बुज़ुर्गों की यादगारें देखने की तौफीक होती है और फिर दिल के अंदर एक जज्बा की तड़प पैदा होती है और बुज़ुर्गों की एक अकीदत और मोहब्बत पैदा होती है कि उन लोगों ने किस तरह अपनी ज़िंदगी में इस दीन की खिदमत की है। आज भी अल्हम्दुलिल्लाह हम 200 के करीब पूरी दुनिया से इस तरह के लोग आए हुए हैं और अल्लाह का ये फजल व करम है कि अभी हमने मगरिब की नमाज भी यहाँ पढ़ी। अल्लाह पाक ने शर्फ फजल किया कि हमें नमाज की तौफीक भी दी है। इंशाअल्लाह ईशा भी हमारी इधर ही होगी है। मैंने थोड़ा बात था, मैं बांग्लादेश से जी जी। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के बौरन कहाँ, पैदाइश कहाँ हुआ? इमाम बुखारी की पैदाइश भी इसी शहर की है। कहाँ ये आपको मालूम नहीं, वो मालूम नहीं। यहाँ से 16 साल की उम्र में इमाम बुखारी अपनी वालदा के साथ हज करने के लिए मक्का गए। फिर इमाम बुखारी वहीं पढ़ते रहे और फिर वहीं रह गए। वहीं रहकर बुखारी शरीफ को लिखा और भी अहादीस की किताबें लिखी। फिर पलट कर आए, फिर यहाँ पढ़ाया, फिर यहाँ बाद में फिर यहाँ के हुक्मरानों ने इमाम लिखने के बाद में फिर यहाँ के बादशाहों ने इमाम बुखारी को यहाँ नहीं रहने दिया। इमाम बुखारी यहाँ से समरकंद की तरफ हिजरत करके चले गए। समरकंद में भी नहीं रहने दिया गया। फिर समरकंद से निकले तो रास्ते में एक गांव आता है जिसमें वो फौत हो गए। वहाँ पे उनका मज़ार है। जब हम समरकंद जाएंगे तो समरकंद से पहले 20-30 किलोमीटर के फासले पर एक जगह आती है खरतंग के नाम से, जहाँ इमाम बुखारी का मज़ार है। इंशाअल्लाह वहाँ भी हमारा जाना होगा। जी, बैठ जाएं। नहीं, ठीक है, मैं अपना सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। हम हज़रत के सामने बुखारी शरीफ की हदीस हज़रत शेख मुस्तफ़ा कमाल साहब ने फरमाया, तो हदीस पढ़ेंगे, हज़रत इजाज़त देंगे इंशाअल्लाह। अल-जामे अल-मुस्नद अस-सहीह अल-मुख्तसर मिन उमूरी रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सुननिही व अय्यामिही। हद्दसना अल-हुमैदी अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर क़ाल हद्दसना सुफ़यान क़ाल हद्दसना यहया बिन सईद अल-अंसारी क़ाल अख़बरनी मुहम्मद बिन इब्राहीम अत-तैमी अन्नहु समिअ अलक़मत बिन वक़्क़ास अल-लैसी यक़ूल समिअतु उमर बिन अल-ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु अलल मिंबर क़ाल समिअतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल इन्नमल अअमालु बिन्निय्यात व इन्नमा लिकुल्लि इम्रिन मा नवा फमन कानत हिजरतुहु इला दुनिया युसीबुहा औ इला इम्रअतिन यनकिहुहा फहिजरतुहु इला मा हाजर इलैहि। आखिरी हदीस। हद्दसनी अहमद बिन अशकाब हद्दसना मुहम्मद बिन फुज़ैल अन उमारत बिन अल-क़ाक़ा अन अबी ज़ुरअ अन अबी हुरैरह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलिमतानि हबीबतानि इलर रहमान खफीफतानि अलल लिसान थकीलतानि फिल मीज़ान
سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللہم صل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں اللہ پاک نے اس امت کے نبی اور اس امت کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو شرف عظیم بخشا ہے کہ وہ سارے رسولوں کے رسول اور سارے نبیوں کے نبی ہیں، وہیں اللہ تعالیٰ نے اس امت کو بھی یہ شرف بخشا ہے کہ یہ امت تمام امتوں کی سردار اور تمام امتوں کی رئیس ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت کے اس شرف کو دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی قول کو، کسی عمل کو اس امت نے پوشیدہ نہیں رہنے دیا، بلکہ ہر عمل کو، ہر قول کو قیامت تک کے لیے محفوظ رکھا ہے اور امت کے سامنے اس کو بیان کیا ہے. یہ اس امت کا عظیم شرف ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی سی بات بھی، لوگ ہم سے پوچھتے ہیں یہ حنفی، شافی، حنبلی، مالکی کیوں بنے ہوئے ہیں، تو ہم کہتے ہیں یہ بھی اللہ کی حکمت ہے کہ اللہ کے پاک نبی نے کوئی ایک کام دنیا میں کیا ہے، کسی بھی باعث اللہ پاک نے اس کام کو قیامت تک زندہ رکھنے کے لیے لوگوں کو پیدا کر دیا. کسی نے وہ لے لیا، کسی نے وہ لے لیا، کسی نے وہ لے لیا، کسی نے وہ لے لیا. یہ ایک عظیم شرف ہے اس امت کا. اور آج اسی نسبت سے ہم یہاں جمع ہیں. بحمداللہ ہم گزشتہ سال بھی یہاں آئے تھے. گزشتہ سال بھی اسی طرح ہمیں یہاں مغرب کی نماز پڑھنے کی بھی، پڑھانے کی بھی توفیق ملی، عشاء کی نماز بھی پڑھانے کی بھی توفیق ملی. اور ہمارے حضرت جی تو 1992-93 میں جب آئے ہیں، یہاں حضرت جی نے جمعہ بھی پڑھایا ہے. یہاں بھی حضرت جی کی بیعت ہوئی، یہاں سے لوگ اپنے گھروں میں حضرت جی کو لے گئے. تو ہم حضرت جی کے کس فیض کو جو اللہ پاک کی طرف سے ہمیں مل رہا ہے، ورنہ آپ اور میں اپنے پیچھے آگے مڑ کر دیکھیں، نہ ہم کو نواب ہیں، نہ کوئی رئیس ہیں کہ جہازوں کے سفر کریں، دنیا کے سفر کریں. ایک دین کی نسبت اور مناسبت سے اللہ پاک نے ہمیں کہاں کہاں پہنچا دیا ہے. حضرت کے جوتوں میں بیٹھنے کی یہ برکتیں. اللہ ہمارے حضرت جی کو لمبی زندگی دے، صحت و تندرستی والی، ایمان کی سلامتی والی اور ہماری سرپرستی والی، کہ ہم اپنے بزرگوں سے کچھ لے لیں. میرے دوستو، یہاں جو ہم آئے ہیں 2-4 دن، یہ اپنے بزرگوں سے فیض لینے آئے ہیں، زندہ بھی اور جو اس دنیا سے چلے بھی گئے ہیں. فیض ان کا جاری ہوتا ہے. ہم فیض کے لیے آئے ہیں کہ اپنے حضرت جی کی صحبت میں رہ کر، اور بھی کتنے اولیاء کرام ان کی صحبتوں میں رہ کر ہم اس فیض کو حاصل کر لیں. بہرحال ابھی ہم جاتے ہیں مدرسہ میر عربی دیکھتے ہیں. میں نے بخاری شریف کا درس لیا ہے مولانا محمد ادریس کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ سے. انہوں نے درس لیا مولانا انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ سے. انہوں نے درس لیا سیدھا حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ سے. شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے درس لیا بخاری شریف کا سیدھا حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ سے. اور حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث کا درس لیا شاہ عبد الغنی رحمۃ اللہ علیہ سے. ہمارا ایک سلسلہ ہے. تو اسی مناسبت سے اور بھی کئی طرف سے احادیث کی اجازتیں ہیں، حتیٰ کہ گزشتہ سال بھی ہم نے یہاں ایک حدیث کی اجازت لی تو امام بخاری تک بہت مختصر سے 14 اور 15 واسطے سے ہم نے بخاری شریف کی اجازت لی. اور ایک حدیث کی اجازت بحمداللہ میرے پاس ایسی بھی ہے کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک 8 واسطے جا پہنچتے ہیں. تو کئی احادیث اس طرح ہم نے بزرگوں سے حاصل کی ہیں. بہرحال جتنے ساتھی بیٹھے ہیں جو علماء حضرات ہیں، جو حدیث سے واقف ہیں، اپنے بزرگوں کے سلسلے کی نسبت کی برکت سے میں بھی ان کو حدیث کی اجازت دے دیتا ہوں. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ. الہ العالمین اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و عمل، ہر سنت پہ عمل کی توفیق نصیب فرما. یہ ہمارا سلسلہ سنتوں کا ہے اور سنتوں کی احیاء کا ہے. اللہ اس سنت کے احیاء کا جو سلسلہ ہے حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کا، اس سنت کے ساتھ اور اس سلسلے کے ساتھ ہمیں جڑے رہنے کی توفیق نصیب فرما. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.